बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यूवर्स। हम अराइम फैमिली यूट्यूब चैनल, हम अराइम फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप, मैं हूं आज आपके साथ। मैं नसीर अहमद अराइम एक नई मौजू के साथ, शायद इससे पहले डिस्कस हुआ हो, लेकिन दो अहम शख्सियात के बारे में आज आपको मैं बताना चाह रहा हूँ, रमज़ान मुबारक के हवाले से और ईसवी सन के हवाले से। जी हाँ, आज 10 रमज़ान मुबारक शुरू हो चुका है। आज यौम फ़तह सिंध बाबुल इस्लाम मोहम्मद बिन कासिम के साथ आने वाले बहादुर जवानों 6000 अरिया से जो फ़ौजी आए थे, उनकी अकीदत को सलाम, उनके जज्बे जहाद को सलाम। उन्हीं की वजह से आज हिंदुस्तान में इस्लाम की शमा रोशन है। जी हाँ, मोहम्मद बिन कासिम 17 साल का नौजवान एक मज़लूम औरत की आवाज़ पे लब्बैक करते हुए जी हिंदुस्तान पे हमला आवर हुआ और सिंध को फ़तह करता हुआ, सक्खर और मुल्तान को फ़तह करता हुआ उच्च शरीक तक पहुंचा। जी वही मोहम्मद बिन कासिम जिसने हिंदुस्तान में इस्लाम की शमा बुलंद की। और आज जितने भी हिंदुस्तान में मुसलमान नज़र आ रहे हैं आपको, उन्हीं की जलाई हुई शमा है। बिल्कुल जी, मोहम्मद बिन कासिम 17 साल का नौजवान था और 22 साल की उम्र में उसको कत्ल कर दिया गया। उसके चचा हजाज बिन यूसुफ ने तारीख़ में बेशुमार वाक़यात लिखे हुए हैं, लेकिन मेरा बताने का मकसद है कि अराई बरादरी का मोहम्मद बिन कासिम के साथ बहुत ज़्यादा गहरा तल्लुक़ है कि 6000 अरिया फ़ौजी जो शाम के इलाका में थी, उसमें से अरिया के आने वाले जो हैं वो अराई कहलाए। अराई लफ्ज़ बाद में अराई बन गया। आज हिंदुस्तान में राईनी कहा जाता है और पाकिस्तान में रई कहा जाता है। तो जनाब, आज 10 रमज़ान मुबारक को सिंध दीबल फ़तह हुआ और मोहम्मद बिन कासिम और उनके साथियों को खराज अकीदत पेश करने का दिन है, याद दहानी का दिन है। मोहम्मद बिन कासिम और उनके साथियों को खराज अकीदत पेश करने का दिन है 10 रमज़ान मुबारक यौम फ़तह बाबुल इस्लाम सिंध। जी हाँ, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध 10 रमज़ान को फ़तह किया रोज़े रख कर, और सिंध को दीबल को फ़तह करता हुआ फिर वो सक्खर मुल्तान से उच्च शरीर तक आया। तो जब सिंध को उन्होंने फ़तह कर लिया, तो ये मेरे पास एक किताब है, उस रेफरेंस में बात कर रहा हूँ, सितारा जो टूट गया। क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम 17 साल की उम्र में हमला के लिए सिपह सलार बन के निकला आया हिंदुस्तान में, और 22 साल की उम्र में वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गया। दीबल को मुकम्मल तौर पर इस्लामी शहर बनाने के लिए मोहम्मद बिन कासिम ने शहर के वस्त में एक मस्जिद की तामीर शुरू करा दी, और इस मस्जिद की बुनियादों की खुदाई में बिस्मिल्लाह मोहम्मद बिन कासिम ने अपने हाथों की से की। आज ना इस मस्जिद का कहीं नामो निशान है, ना दीबल कहीं नज़र आता है, और इसके खंडर भी वक़्त और ज़माने की नज़र हो चुके हैं। लेकिन तारीख़ में दीबल एक संगे मील की तरह ज़िंदा है, हमेशा ज़िंदा रहेगा। और शहर को ये सादत हासिल हुई कि यहाँ हिंदुस्तान की पहली मस्जिद तामीर हुई। जी दोस्तों, कुछ नाआक़बत अंदेश और सस्ती शोहरत हासिल करने वाले नाआक़बदीन जिनको कुछ नहीं पता, फिल्मी स्टोरी की तरह राजा दहर को अपना हीरो मानते हैं और मोहम्मद बिन कासिम के ख़िलाफ़ बड़ी बेहुदा ज़बान इस्तेमाल करते हैं। हम सब का ख़ास तौर पे अराइयों का यह फ़र्ज़ है कि उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। जी आगे चल के इसी किताब में एक और मैं आपको रेफरेंस बताता हूँ, लिखा हुआ है कि जी हाँ, कि तारीख़ शाहिद है कि दो कौमों ने कारी अय्यारी और इंतहाई बगैरती को तलवार से ज़्यादा ख़तरनाक हथियार बनाया है। एक यहूदी, दूसरे हिंदू। यहूदी कभी भी खुली जंग में मुसलमानों के सामने नहीं आए। इन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमेशा ज़मीन दोज़ बहाज़ आराई जारी रखी
اور اس زمین دو جنگ میں انہوں نے 2 ہتھیار استعمال کیے، ایک زہر و جوارات اور دوسرا انتہائی حسین و تربیت یافتہ لڑکیاں۔ ہندو کی طرف بھی بے حیائی، بے غیرتی اور خبیثیت سے بری پڑی ہے۔ انہوں نے مسلمانوں سے شکست کھائی تو تحفوں کے طور پر اپنی بیٹیاں دے دیں، ان بیٹیوں کے ذریعے اسلامی سلطنت کی جڑیں کھوکھلی کر دیں۔ ان سب کی بڑی اور عبرتناک مثال مغل شہنشاہ اکبر کی ہے، جسے ہندو آج تک مغل اعظم کہتے ہیں، اور ہندوؤں نے اس کا حرم اپنی انتہائی حسین اور بے حد عیار لڑکیوں سے بھر دیا تھا۔ ہندوستان کے اس طلسماتی حسن نے اس مسلمان بادشاہ کو اس حد تک گمراہ کر دیا تھا کہ اس نے دین الہی کے نام سے اسلام کا چہرہ ہی مسخ کر دیا تھا۔ تو دوستو، یہ چند ایک پیرا کے حوالے سے میں نے آپ کو یاد دلایا ہے کہ 10 رمضان المبارک کی سندھ میں مسلمانوں کی آمد کے حوالے سے بہت بڑی اہمیت ہے، خاص طور پہ ارائیوں کے جن کا 6000 کا لشکر تھا، ان کے ساتھ میری سب سے ہمبل درخواست گزارش ہے کہ اپنی نئی نسل کو بتائیں کہ سندھ کیسے فتح ہوا تھا، محمد بن قاسم کے ساتھ آنے والے ارائیوں کا کیا کردار تھا۔ تو اس کے ساتھ یہ دوسری شخصیت کے بارے میں آپ کو بتا دوں۔ جی ہاں، دوسری شخصیت ہے جی سر میاں محمد شفیع ارائیں۔ جی 10 مارچ 1857، غالباً 1859، سوری میں نے غلط بول دیا، 59، 1859 میں ان کی پیدائش ہوئی۔ آج ان کے ابھی برتھ ڈے ہے، 157واں برتھ ڈے سالگرہ۔ تو جناب سر شفیع کی خدمات بھی لازوال ہیں ارائیں برادری کے حوالے سے، مسلمانوں کے حوالے سے۔ وہ بانی ہیں مسلم لیگ کے اور پہلے ایجوکیشن منسٹر۔ آج ان کی سالگرہ بھی ہے اس مبارک دن کے ساتھ کہ 10 مارچ کو محمد بن قاسم، 10 رمضان المبارک کو، کیونکہ اب مغرب کے بعد شروع ہو چکا ہے، ویسے تو 11 بنتی ہے عیسوی کے حساب سے، تو اور 10 مارچ کو سر میاں محمد شفیع کی سالگرہ ہے۔ میری طرف سے، ارائیں برادری کی طرف سے اور ان کی فیملی کو سر میاں محمد شفیع کی عقیدت کو بہت بہت سلام، اور ان کی فیملی کو بہت بہت مبارک۔ یہ ساری باتیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نئی نسل کو بھی آپ بتائیں، اور ان کو علم ہونا چاہیے کہ ہماری تاریخ کیا ہے، ہم کیا کرتے رہے ہیں، ہمارا ماضی کیا ہے، ہمیں مستقبل میں کیسے ان ہندوؤں سے، ان جو چلاک لومڑیوں کی طرح دوسرے لوگ ہیں جنہیں ہم اپنا دوست سمجھتے ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ آپس میں بھائی چارہ، اتحاد، پیار، محبت کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے، اور ہمیں اپنی تاریخ اور اسلامی تاریخ کو محفوظ رکھنا چاہیے۔ جی آپ سب کا بہت شکریہ، آپ کے فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ جو بھی ویڈیو میں کمی کوتاہی ہوئی ہے تو اس کی میں معذرت چاہتا ہوں، کہ مجھے امید ہے کہ آپ سب برداشت کریں گے اور اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں گے۔ آپ کا اپنا مہر نصیر احمد ارائیں فرام لاہور۔